अस्सलामु अलैकुम। दास्तान अरब का हम 31वां हिस्सा शुरू करते हैं। पिछले हिस्से में आपने सुना कि किस तरह से अहद नामे को ख़त्म करने के लिए सुफियान और हिसाम में तलवारें उठ गई और अबू तालिब बीच में आ गए और दोनों को इशारा किया कि तलवारें झुका दो। अब आगे हम सुनेंगे। दोनों ने तलवारें झुका दी। तुम दोनों बेफ़ायदा लड़ रहे हो। अबू तालिब ने बताया, मेरे भतीजे ने खबर दी है कि अहद नामा कीड़े ने खा लिया है। अगर वाकई ऐसा है तो अहद नामे की पाबंदी खुद ब खुद ख़त्म हो जाती है। अबू जहल हंसा और उसने कहा, यह नामुमकिन है। 100 साल तक भी अहद नामे को कीड़ा नहीं खा सकता। अबू जहल, मैं सिर्फ इसीलिए आया हूँ कि अगर मेरे भतीजे की इत्तिला सही है तो अहद नामे की पाबंदी कुदरती तौर पर ख़त्म हो गई। बाइकाट बंद हो जाना चाहिए। अबू तालिब ने कहा, और अगर ये खबर गलत है तो आप बाइकाट जारी रखें। मैं सियाब अबी तालिब में रहने पर तैयार हूँ। अबू जहल ने कहा, यह मंजूर है, बस अहदनामा उतार लाइए। अबू जहल अहदनामा उतारने के लिए आगे बढ़ा। लोगों की भीड़ बढ़ गई। अबू जहल जल्दी से अहदनामा ले आया। जब उसने उसे खोल कर देखा तो हैरान रह गया। यह देख कर कि दीमक उसका एक एक लफ्ज़ चाट गई है। अबू जहल का चेहरा उतर गया। वहाँ जमा भीड़ भी हैरत में पड़ गई। कुफ़ार मक्का के हौसलों पर धूल पड़ गई। अबू तालिब को बोलने का मौका मिल गया। अबू जहल, मुहम्मद ने ठीक ही कहा था, अहदनामे का एक लफ्ज़ भी बाकी नहीं रहा है, इसलिए वादे के मुताबिक बाइकाट ख़त्म हो जाना चाहिए। अबू जहल झुंझला कर बोला, तुम्हारा भतीजा जादूगर है, नाऊज़ बिल्लाह, और जादू के ज़ोर से उसने अहदनामा के लफ्ज़ उड़ा दिए हैं। अब तक मुसलमान अपने बाप दादा के मज़हब में वापस न आएंगे। बाइकाट जारी रहेगा। अबू बख्तरी को गुस्सा आ गया। अब जो भी इस जालिमाना अहदनामे का नाम लेगा उसकी ज़बान काट दी जाएगी। अबू सुफियान भी भड़क उठा, यह तुम कहते हो? हिसाम बिगड़ गया, तुम्हारी कौम सही ही कहती है। अबू सुफियान बोला, तुम ज़िद छोड़ दो, अपनी बेजा ज़िद से तमाम अरब में लड़ाई की आग न भड़काओ। अबू तालिब को दखल देना पड़ा। बोले, ऐ लोगों, सुनो और कान खोल कर सुन लो। बदन से एक चींटी भी काट लेती है। हम तो इंसान हैं, फिर कमज़ोर इंसान नहीं, बल्कि हमारा दिल मजबूत है, बाजू मजबूत है, ज़िंदगी की आखिरी सांस तक लड़ सकते हैं। गनीमत जानो कि मेरा भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद नेक है। वो खून रेजी को पसंद नहीं करता। तमाम मुसलमानों ने उनसे लड़ाई की इजाज़त तलब की, मगर उन्होंने इजाज़त नहीं दी। मुसलमान उनके हुक्म की इतनी पाबंदी करते हैं कि सख्तियाँ बर्दाश्त कर रहे हैं। बच्चों को भूख से एड़ियाँ रगड़ते हुए देख रहे हैं। लड़ मरने को जी चाहता है, लेकिन इजाज़त न मिलने की वजह से मजबूरन खामोश है। मगर अब हालत बर्दाश्त के काबिल नहीं है। मुमकिन है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ाई की इजाज़त दे दें और लड़ाई शुरू हो जाए। इसलिए अब ये मुनासिब है कि पहरा उठकर बाइकाट बंद करो, और अगर इनकार करते हो तो लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। मैं यहाँ से वापस जाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लड़ाई पर तैयार करूँगा। तमाम कुफ़ार ने अबू तालिब की बातों को ध्यान से सुना, मशविरा किया और आखिर में यही तय पाया कि अहदनामा दीमक ने चाट लिया है तो अब उसकी पाबंदी नहीं की जा सकती। चुनांचे फ़ौरन ऐलान कर दिया गया कि मुसलमानों का बाइकाट ख़त्म हो गया। मुसलमानों ने इस खुशखबरी को सुना तो खुश होकर अल्लाहु अकबर का नारा लगाया, और 3 साल के लंबे बाइकाट से उन्हें निजात मिली और वो खुशी खुशी अपने अपने घरों को लौट गए। मुसलमान सन 7 नबवी में सियाब अबी तालिब में कैद कर दिए गए थे। सन 10 नबवी में बाइकाट ख़त्म हुआ। पूरे 3 साल दर्रे में पड़े रहे। यह साल जिस मुसीबत और जिन तकलीफ़ों से मुसलमानों ने गुजारे,
ان کا 100واں حصہ بھی بیان کرنا اس زمانے کے مسلمانوں کے دلوں کو ہلا دینے کے لیے کافی ہے۔ سن 1090 میں جب بائیکاٹ ختم ہوا اور مسلمان اپنے گھروں میں واپس آئے تو خیال ہوتا تھا کہ شاید قریش کی بیجا سختیوں اور نامناسب اور ظالمانہ ظلموں کا خاتمہ ہو جائے گا، وہ مسلمانوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیں گے۔ پر ہونے والے واقعات نے بہت جلد بتا دیا کہ کفار قریش پہلے سے بھی زیادہ سخت ظالم ثابت ہوئے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ قبیلہ بنی تمیم سے تھے۔ یہ قبیلہ قریش کا عزت دار قبیلہ تھا۔ اس قبیلے کا سب سے بڑا اور عزت دار آدمی ہی خون بہا اور تاوان کا فیصلہ کیا کرتا تھا۔ اس زمانے میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اس عہدے پر بٹھائے گئے تھے۔ وہ خون کے جس مقدمے کا خون بہا یا لڑائی کے جرمانے کا فیصلہ فرما دیتے تھے، مکہ کے تمام لوگ اور سارے قریش بنا کچھ کہے سنے اس فیصلے کو مان لیتے تھے۔ کسی کو ان کے فیصلے کی مخالفت کرنے کی ضرورت نہ ہوتی تھی۔ آپ مالدار بھی تھے اور بہادر بھی، اور آپ کا قبیلہ بھی بڑا تھا، لیکن آپ مسلمان ہونے سے آپ کے قبیلے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ جب آپ شعب طالب سے نکلے تو اپنے مکان کے آنگن میں ایک چبوترا بنا کر اس پر نماز پڑھنے لگے اور اللہ کے کلام کی تلاوت کرنے لگے۔ چونکہ آپ بلند آواز سے قرآن مجید پڑھتے تھے، اس لیے آپ کے پڑوسیوں کو یہ حرکت بہت ناپسند تھی۔ انہوں نے آپ کو پریشان کرنا شروع کر دیا۔ جب وہ موقع پاتے آپ کے مکان میں گندگی وغیرہ پھینک دیتے تھے اور تلاوت کے وقت پتھر اور اینٹیں برساتے تھے، جن سے آپ تنگ آ گئے تھے۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپس میں آپ سے عرض کیا کہ میری قوم کا ظلم اب ہر دن بڑھتا جا رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ میں مکہ میں رہوں، اگرچہ مجھے آپ کی جدائی بوجھ ہو رہی ہے، پھر بھی مصلحت کا تقاضا یہی معلوم ہوتا ہے کہ میں بھی ہجرت کر کے حبشہ میں جا کر قیام کروں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افسوس، قوم تمام لوگوں کو مکہ سے نکالنا چاہتی ہے۔ ہجرت کرنا تو میں بھی چاہتا ہوں، مگر خدا کے حکم کا انتظار ہے۔ میں نہیں جانتا کہ مجھے کہاں ہجرت کا حکم ہوگا۔ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ مکے سے روانہ ہو گیا ہوں اور بہاردار علاقے میں پہنچ گیا ہوں، جہاں کھجوروں کے باغ بہت زیادہ ہے۔ میرا خیال ہے یہ مجھے ایسے ہی علاقے کی طرف ہجرت کا حکم ہوگا جہاں زیادہ سے زیادہ کھجوروں کے باغ ہوں گے۔ ماشاءاللہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، بے شک اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا خیال ہے کہ شاید وہ جگہ یمامہ مدینہ ہو، کیونکہ وہاں کھجوروں کے باغ بہت ہیں۔ میں نہیں جانتا کہ وہ کون سی جگہ ہوگی۔ آپ نے کہا، اچھا ابوبکر، تم اگر اپنی قوم سے اتنا تنگ آ گئے ہو کہ مکہ میں رہنا مشکل ہو گیا ہے تو خدا کا نام لے کر ہجرت کرو، مگر میرا خیال ہے کہ میں شاید حبشہ نہ جا سکوں۔ حبشہ نہ جا سکوں گا تو جدہ ہی میں رہ جاؤں گا۔ حضرت ابوبکر نے کہا، اور جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کا ارادہ فرمائیں گے میں ساتھ دینے کے لیے حاضر ہو جاؤں گا۔ یہ کہہ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اٹھے، اپنے مکان پر آئے، اونٹ پر سوار ہوئے اور چل پڑے۔ کچھ فاصلہ طے کرنے پر قبیلہ مکارہ کے سردار ابن الدغنہ سے ملاقات ہوئی۔ ابن الدغنہ ابھی تک حالت کفر میں تھے۔ انہوں نے کہا، کہاں جا رہے ہو ابوبکر؟ مجھے میری قوم نے اتنا ستایا ہے کہ میں نے مجبوری کی حالت میں ارادہ کر لیا ہے کہ میں مکے سے نکل کر کہیں اور چلا جاؤں تاکہ آزادی سے اپنے خدا کی عبادت کر سکوں۔ قوم کتنی بے وقوف ہو گئی ہے، آپ جیسے نیک آدمی کو بھی مکے سے نکال دیا ہے۔
ابن الدغنا نے کہا، شاید اس قوم کی تباہی کا وقت قریب آ گیا ہے، لیکن ابو بکر آپ کو مکہ سے نہ نکالنا چاہیے تھا۔ آگے کا قصہ ہم اگلی ویڈیو میں سنیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔